अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ पे प्रोग्राम इलाके की खबरों का ख़ुसूसी सेगमेंट। मैं हूं आपकी होस्ट शीज़ा जुल्फ़िकार। नाज़रीन, प्रोग्राम में जो कि एक बहुत अहम इशू पे हम डेली बेसिस पे बात करते हैं कि स्मोक जो पूरे पाकिस्तान के बहुत मसला बन चुका है और हर दूसरा शहर इसकी लपेट में है। तो उस हवाले से जो कि डेली प्रोग्राम में हम डिस्कशन करते हैं इस पे। तो स्टार एशिया न्यूज़ पे प्रोग्राम नशर होते ही अहमदपुर शरके की इंतजामिया जो है वो हरकत में आ गई है। वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर अमल दरामद जो है वो यकीनी बनाते हुए अहमदपुर शरके के जनवाही इलाके मुबारकपुर में महकमा माहौलियात की बड़ी कार्रवाइयों का एक सिलसिला जारी हो चुका है और इंस्पेक्टर माहौलियात के वहीद मुराद की सरबराही में ये माहौलियाती टीम ने पुलिस के हमरा जिगजैग टेक्नोलॉजी के बगैर जो चलने वाले 8 भट्टे हैं वो मुस्मार कर दिए हैं। इस मौके पर वहीद मुराद अंसारी का कहना था कि हुकूमती SSOPs की जो है वो खिलाफ वर्जी करने वाले किसी रायत के मुस्तहिक नहीं है। मजीद उन्होंने कहा कि स्मोक को मौजब बनने वाले जो है बट्टा जो खुश्क माहौल दुश्मन अनासर है, इनके खिलाफ भी क्रैकडाउन हम शुरू हो चुका है और मुकम्मल खात्मे तक ये सिलसिला जो है वो एक जारी रहेगा। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानते हैं। हमारे साथ नुमाइंदा मौजूद हैं साजिद बलोच। अस्सलाम वालेकुम साजिद, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास जो अब इलाके में किस हद तक जो है वो ऑपरेशन हो रहा है और कितने बट्टे जो है वो मुस्मार कर दिए हैं? जी वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिन पहले ना स्टार एशिया न्यूज पर प्रोग्राम नशर हुआ था और डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने फिर नोटिस लेते हुए मालियात आलूगी को जो इंस्पेक्टर हैं वहीद मुराद की सरबराही में 8 भट्टों को मिस्मार किया गया। ठीक है, तो मजीद अब ये कब से ये कार्रवाई का सिलसिला चला है और कब तक ये चलता रहेगा और किस हद तक जो है वो अब देख रहे हैं कि स्मोक में भी कमी आई है, वहां के माहौल में भी कुछ बेहतरी आई है? जी वहीद मुराद का यही कहना है कि जब तक ये भट्टों वाले गंद का इस्तेमाल नहीं करेंगे और काला धुआं छोड़ेंगे, हम इनके खिलाफ कार्रवाई भी करते रहेंगे और FIR भी उन्होंने दी है और भट्टों को भी मिस्मार किया। उन्होंने कहा पूरी तहसील अहमदपुर शरका में जो भट्टे हैं स्मोक फैला रहे हैं, इनके खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। ठीक है, तो साजिद बलोच कितने भट्टे जो हैं वो जिगजैग टेक्नोलॉजी के बगैर वहां पे चल रहे थे जिनको मुस्मार किया गया है? तकरीबन 40 से 50 भट्टे थे जो बगैर टेक्नोलॉजी चल रहे थे, जिसमें से 8 भट्टे मिस्मार कर दिए गए हैं अहमदपुर शरका के इलाके मुबारकपुर में। ठीक है, तो साजिद इन भट्टों के अलावा और कितने भट्टे हैं वहां पे? वहाँ पे तकरीबन 40 के करीब और भट्टे हैं। ठीक है, तो मजीद जो है उनको जिगजैग टेक्नोलॉजी पे उन्होंने किया है कि अभी भी वो बगैर इस टेक्नोलॉजी के चल रहे हैं? जी जी वो बगैर टेक्नोलॉजी ही के चल रहे हैं। ठीक है, तो वहाँ की जो आवाम है वो किस हद तक अब इनके साथ ताउन कर रही है टीम के साथ? जी अवाम बेहद ताउन कर रही है और जहाँ पर देखते हैं कि गैर टेक्नोलॉजी के भट्टे चल रहे हैं तो वहाँ पर अवाम भी माहौलियात के जो इंस्पेक्टर हैं वहीद मुराद वो भी पुलिस के हमराह भी जाते हैं और अवाम भी उनका साथ देती है, क्योंकि स्मोक कम होगी तो इंसान भी सांस ले सकेगा। ठीक है साजिद, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया इस इशू के हवाले से। नाज़रीन, जो कि एक बहुत सीरियस इशू था स्मोक का और स्टार एशिया न्यूज़ पे प्रोग्राम नशर होते ही इस पे एक्शन लिया गया है। वहाँ पे जो कि अहमदपुर शर्किया में इंस्पेक्टर माहौलियात वहीद मुराद की सरबराही में माहौलियाती टीम ने पुलिस के साथ मिलके ऐसे भट्टों का उनका मुस्मार किया है जो जिगजैग टेक्नोलॉजी पर नहीं चल रहे थे। मजीद जो लोग हैं वो SOPs के खिलाफ जो खिलाफ वर्जी कर रहे थे उनके खिलाफ भी एक्शन लिया गया है, उनको भारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं। मजीद नाज़रीन, आगे पर नेक्स्ट प्रोग्राम जो कि इसी पे हमने स्मोक के हवाले से एक एक्शन तो लिया गया है। प्रोग्राम में हमने मुख्तलिफ इशूज पे कल भी बात की थी कि स्मोक के हवाले से बहुत से इलाके मुतासिर हैं, लेकिन वहाँ पे महकमा माहौलियात की जो टीमें हैं वो मुतहरिक नजर नहीं आती थी। लेकिन प्रोग्राम जैसे नशर हुआ उसके बाद जो है इंतजामिया मुतहरिक हो गई और जो प्रॉपर है फील्ड में उन्होंने इसके हवाले से मजीद इकदाम करने शुरू कर दिए हैं। काफ़ी हद तक वहाँ की जो अवाम भी है वो भी उनके साथ ताउन कर रहे हैं, लेकिन ऐसे अवाम जो स्मोक के में इजाफे का बायस बनते हैं उनकी रोकथाम के लिए महकमा जो माहौलियात की जो टीमें हैं अब फील्ड में मुतहरिक हैं और पुलिस के साथ मिल के
جو کہ اس حوالے سے ہم مزید تفصیلات بھی جانیں گے. ہم جو کہ محکمہ ماحولیات کے انسپیکٹر وحید مراد لشاری سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے, ان کا بھی موقف جانتے ہیں کہ کس طرح ٹیموں کے ساتھ مل کے انہوں نے فیلڈ میں وہاں پہ احمد پور شرقیہ میں کافی حد تک ایسے عوامل کی روک تھام ممکن بنا دی ہے جو اسموک میں اضافے کا باعث بن رہے تھے. اور جو علاقے کے جو لوگ ہیں وہاں کے, ان کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ جو 8 بٹے مسمار کیے گئے ہیں اس کے علاوہ 40 بٹے اور بھی ہیں جو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر نہیں چل رہے. اس حوالے سے بھی مزید اقدامات کیے جا رہے ہیں. ناظرین, پروگرام میں نیکسٹ ایشوز پہ بات کریں گے, رخ کریں گے جو کہ نوشہر و فیروز کا, جہاں پہ مہراب پور میں قائم ریلوے پھاٹک عوام کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہے. شہر کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے والے ریلوے پھاٹک پر جو متعدد حادثات رونما ہو چکے ہیں, پورے دن 50 سے زائد ٹرینوں کی آمد و رفت کی وجہ سے ریلوے پھاٹک بند رہنا بھی معمول بنتا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے وہاں پہ پھاٹک عبور کرنے والوں کو بھی گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے. اور وقت جبکہ گزرتا جا رہا ہے لیکن انتظامیہ نے ان کے حوالے سے کوئی ایکشن لینے کی توفیق نہیں کی, اور شہریوں کا مطالبہ ہے کہ متبادل راستہ دیا جائے. تو مزید تفصیلات جانتے ہیں, ہمارے ساتھ نمائندہ موجود ہیں وقار احمد ملک صاحب. السلام علیکم وقار, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, ضلع نوشہر و فیروز کا ضلع خیرپور سے ملانے والا اہم سڑک تھری روڈ مہراب پور میں قائم ریلوے پھاٹک شہریوں کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں. پورے دن 50 سے زائد ٹرینوں کی آمد اور رفت کی وجہ سے ریلوے پھاٹک بند رہنا معمول بنتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو وقار یہ کتنی آبادی اس سے متاثر ہو رہی ہے جو اس راستے سے جن کا گزر ہوتا ہے, ٹریفک کس حد تک وہاں کی متاثر ہو رہی ہے؟ جی, یہ ضلع نوشہر و فیروز کا سب سے بڑا شہر مہراب پور ہے, جو کہ ضلع خیرپور اور ٹھری میرواز کنڈیارو کافی سال کے تحصیل انہیں استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے وقار, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ اس پھاٹک سے 5 ٹرینیں گزرتی ہیں, تو وہ پورا دن جو ہے پھر عوام کو کتنا مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے پھاٹک بند رہنے کی وجہ سے, تو انتظامیہ کی جانب سے کوئی اس کا متبادل راستہ کیوں نہیں دیا جا رہا؟ جی, انہی کی وجہ سے عوام نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے بتایا کہ ان انڈر پاس یا فلائی اوور کی منظوری دی جائے. اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے موقف لیا انتظامیہ کے کسی افسر کا کہ وہ کیا کہتے ہیں اس ایشو کے حوالے سے؟ جی, موقف نہیں لے سکے سر. تو جو متعلقہ ایم پی ہے ان سے کسی سے آپ نے رابطہ نہیں کیا اس حوالے سے؟ یہ ایک بڑا سویر ایشو ہے, وہاں کی عوام جو ہے وہ کافی مسائل سے دوچار ہے اس وجہ سے. جی, ہمارے ایم ہیں اقرار علی شاہ صاحب, انہوں نے پہلے بھی قومی اسمبلی میں اجلاس میں فرمایا تھا کہ فلائی اوور دیا جائے ہمیں مہراب پور ریلوے پھاٹک پر. ٹھیک ہے وقار, شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا اس ایشو کے حوالے سے. ناظرین, جو کہ مہراب پور جو کہ نوشہر و فیروز کا سب سے بڑا سٹی ہے, وہاں پہ جو کہ قائم ریلوے پھاٹک ہے عوام کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہے. شہر کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے والے ریلوے پھاٹک پر متعدد حادثات رونما ہو چکے ہیں, اور وہاں پہ ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ 5 ٹرینیں ایک دن میں وہاں پہ سے گزرتی ہیں, لیکن ان ٹرینوں کے لیے پھاٹک جو ہمیشہ وہ بند رہتا ہے, اور عوام کو بھی وہاں سے گزرنے کے لیے سارا دن جو ہے وہ لائنوں میں لگنا پڑتا ہے. لیکن وہاں کی انتظامیہ کی جانب سے ان کو کوئی متبادل راستہ نہیں دیا جا رہا, اور اس سے عوام جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے, یا تو پھر اس پھاٹک کا جو ہے کوئی ٹائم ٹیبل بنایا جائے یا پھر ہمیں کوئی متبادل راستہ دیا جائے. ناظرین, پروگرام میں آگے بڑھے, نیکسٹ ایشو پہ بات کرتے ہیں کراچی کا. کراچی میں پولیس اہلکار جو ہے وہ رشوت لینے کا ایک معاملہ سامنے آیا ہے. ناظرین, ویڈیو بنانے والے شخص کو جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی ملنے لگی ہے. جب بھی کوئی ان کو آئینہ دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو آگے سے ان کا پولیس والوں کا یہی رد عمل دکھانا ان کا وتیرہ بن چکا ہے. شہری کا کہنا ہے کہ پولیس والوں کو آئینہ دکھانا ان کا جرم بن گیا ہے, اور اس جرم کی سزا مجھے مل رہی ہے. مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو ورنہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گی. متاثر شہری نے کہا کہ میری آئی جی سندھ اور وزیر قانون سے اپیل ہے کہ مجھے تحفظ فراہم کیا جائے اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے. بیسیکلی اس نے بہت بڑا کام کیا ہے جو کہ محکمہ پولیس, جن کو عوام اپنا محافظ سمجھتے ہیں,
اگر انہیں کی کچھ ایسی جو کہ ایکٹیویٹی جو ہے وہ عوام کے سامنے یا کہ اعلیٰ حکام کے سامنے لانے کی کوشش کی جائے بذات جو اپنی مدد آپ کے تحت عوام، تو پھر یہی پولیس کے اہلکار آنکھیں دکھانے شروع ہو جاتے ہیں. تو اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہم اپنے نمائندے سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد سولنگی صاحب. السلام علیکم اسد صاحب، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں، کیا یہ معاملہ پیش آیا ہے؟ جی وعلیکم السلام. میں آپ کو یہ بتانا چلوں، یہ واقعہ جہاں ہے گلستان جوہر تھانے کا. جی کچھ دن پہلے ایک سوشل ورکر جو ہے اس نے پولیس کو رنگے ہاتھوں رشوت لیتے ہوئے ایک ویڈیو بنائی تھی جو وہ وائرل ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس پولیس والوں نے ان کو مختلف وے سے دھمکیاں دی اور ان کو ٹارچر کرتے چلے گئے. ابھی 10 اکتوبر کو کچھ دن پہلے اس کی گاڑی جو ہے نا اس کے گھر کے نیچے سے پولیس اہلکار وہی چوری کر کے لے گئے، اور جب وہ کمپلینٹ کے لیے تھانے پہ جاتا ہے تو ان کو موت مار کی دھمکیاں ملتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اسد صاحب یہ تو پھر بڑی ایک غیر اخلاقی حرکت ہے. ایک اگر پولیس اہلکار یہ وتیرہ بنا لیں گے تو پھر وہ عوام کو تحفظ کس طرح دے پائیں گے؟ جی بالکل وہی، یہ بھی لڑکا یہی کہہ رہا ہے جو سوشل ورکر ہے. اس نے کہا میں نے تو ایک اچھا کام کیا ہے، ایک پولیس کو آئینہ دکھانے والا کام کیا ہے. جو سریعام رشوت لیتے پھر رہے ہیں، سریعام سارا جرائم پیش افراد کرتے پھر رہے ہیں، اگر میں نے ایک ویڈیو بنائی تو اس کی مجھے اتنی سزا مل گئی ہے کہ رات کو 2-3 بجے مختلف کالز آتی ہیں، مختلف فونز آتے ہیں جس سے مجھے دھمکیاں دی جاتی ہیں، جس سے مجھے گھر والوں کو پریشان کرنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، گھر سے اٹھانے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ بازار میں باہر نکلو گے تو آپ کو لیے اچھا نہیں ہوگا. تو میں اپیل کرتا ہوں آئی جی سندھ سے اور وزیر قانون سے کہ اگر کوئی اچھا کام کرے یا کوئی اس طرح کی ویڈیو بنائے تو یہ پاکستان میں کیا ان کی سزا یہ ہے کہ اچھا کام کرو گے تو آپ کو موت مار دھمکیاں دی جائیں گی، اچھا کام کرو گے تو آپ کے گھروں سے گاڑیاں اٹھائی جائیں گی. جی تو اسد صاحب وہ ویڈیو صرف ابھی تک کیا شہری کے فون میں موجود ہے یا پھر کہیں اور بھی فارورڈ کی گئی ہے؟ نہیں، وہ اصل میں جب تک اس کے موبائل میں ویڈیو تھی تب تک تو وہ میں جب وہ جو ہے نا اس کے کہنا تھا، میں نے اس سے رات کو بات کی تھی اپنا ملک بابر سے، تو اس نے کہا کہ ویڈیو میرے اس میں تھی موبائل میں. میرے کسی دوست نے یہ شرارت کی اور وہ ویڈیو وائرل کر دی فیس بک کے اوپر اور یہاں وہاں کافی گروپوں میں اس نے ڈال دیے. تو پولیس اہلکار جو کہ نظر آ رہے رشوت موصول کرتے ہوئے، تو ان کے خلاف کارروائی کرنے کے برعکس جو کہ اس شہری کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تو اس حوالے سے شہری نے متعلقہ تھانے کا جو ایس ایچ او صاحب ہیں یا پھر جو کہ آر پی او ڈی پی او، ان تک یہ بات نہیں گئی، یہ معاملہ ان کے نوٹس میں نہیں ہے کیا؟ اس نے سب سے اپیل کی ہے. ٹھیک ہے، سب سے اپیل کی ہے، یہاں تک کہ جتنے بھی ڈی آئی جی ویسٹ ایسٹ ہے اور ایس ایس پی ہیں، ان کو سب کو انہوں نے جو ہے نا اپیل کی ہے کہ خدا را میرے ساتھ جو ہے نا انصاف فراہم کیا جائے اور مجھے جو ہے نا تحفظ دیا جائے. کیونکہ ان کو کیا رد عمل ملا ہے؟ کسی نے کیا رد عمل دیا ہے پھر ان کو؟ ابھی تک کوئی بھی رد عمل نہیں آیا. یہاں تک کہ 2021 ماڈل اس کی گاڑی تھی جو 10 اکتوبر کو چوری ہوئی ہے، تو وہیں سے جنہوں نے چوری کی ہے سی سی ٹی وی میں نظر آ رہے وہی پولیس والے ہیں، وہی گلستان جوہر تھانے کے اہلکار ہیں جو لے کر جا رہے ہیں، اور انہوں نے ان کو دھمکی دی ہے کہ یہ ویڈیو اگر ڈیلیٹ نہیں کرو گے تو اس طرح آپ کو مزید جو ہے نا ٹارچر کرنے کا سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے اسد صاحب، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا اس ایشو کے حوالے سے. ناظرین، یہ جو کہ کراچی میں یہ معاملہ پیش آیا ہے، یہاں پہ پولیس اہلکار کا رشوت لینے کا یہ معاملہ ہے. پولیس اہلکار رشوت نہ لے ایسا بلا ہو سکتا ہے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہمیشہ ہر دوسرے شہر، ہر دوسری جگہ ہمیں چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ وہاں پہ پولیس اہلکار جو ہیں وہ ڈنکے کی چوٹ پہ ایسے معاملات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے خلاف جو بھی آواز اٹھاتا ہے پھر اس کی آواز بند کر دی جاتی ہے. ایسا ہی معاملہ یہ اس شہری کے ساتھ ہوا جس نے ان کی ویڈیو بنائی رشوت لیتے ہوئے، بعد میں اسی کو جان کی دھمکیاں دی جانے لگی ہیں. لیکن اس نے اعلیٰ حکام سے بھی، متعلقہ جو تھانے کے ایس ایچ او صاحب ہیں، آر پی او ڈی پی او، سب سے اپیل کی ہے کہ انہیں انصاف دیا جائے اور اہلکار کے خلاف کارروائی کی جائے. لیکن یہاں پہ معاملہ بالکل برعکس ہے. تو ناظرین، پروگرام میں آگے بڑھے، نیکسٹ ایشو پہ بات کرتے ہیں. رخ کریں ساہیوال کا. ساہیوال میں تحصیل دار حیات میں
ने तमाम कायदे ज़वाबित की धज्जियां उड़ा दी हैं। तहसीलदार ने अपने मन मर्जी से रजिस्ट्रियां करने के लिए प्राइवेट अमला भी तैनात कर दिया है और शहरियों की करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी का तमाम रिकॉर्ड जो है वो प्राइवेट लोगों के सुपुर्द कर दिया गया है। तस्वीरों में वाज़ेह देखा जा सकता है कि तहसीलदार की मौजूदगी में प्राइवेट अशखास जो है वो रजिस्ट्रियां कर रहे हैं, जिसकी वजह से शहरों में तशवीश की लहर दौड़ गई है कि शहरों ने कमिश्नर साहिवाल, डिप्टी कमिश्नर साहिवाल से फिलफोर नोटिस लेते हुए सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। मजीद इसी हवाले से जानते हैं, हमारे साथ नुमाइंदा मौजूद है मोहम्मद सलीमुल्लाह खान, हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बताइएगा सलीम, क्या तफसीलात हैं आपके पास? वालेकुम अस्सलाम। मेरा मामला इस तरह का है कि साहिवाल रजिस्ट्री ब्रांच की बदअनवानियां ताहाल ना थम सकी, मर्ज बढ़ता गया जू दवा की। गुज़श्ता दिनों से तहसीलदार मोहम्मद रफीक मुगल जो है वो अरसा तकरीबन 15 से 20 साल से साहिवाल ही में तैनात है और बदअनवानी मंजर आम पर आई है, तो मुज़क्करा बाला तहसीलदार ने को शोकाज नोटिस देने के दौरान तब्दील कर दिया। इससे साबका जो तहसीलदार था उसका भी यही हालात थे। उसके बाद अभी ये नायब तहसीलदार राणा हयात को लगाया है, तो इसने भी यही मामला किया है कि ये एक तो इसने प्राइवेट अशखास रखे हुए हैं, वो लूट मार का बाजार गर्म कर रहे हैं। एक नायब तहसीलदार की आपको पता है कि कितनी सैलरी है, और उसने अगर अपने ऑफिस में 5 से 7 मुलाजिम रख लिए, कोई सब कंप्यूटर और रजिस्ट्री के मामला देख रहे हैं, लोगों की अरबों की प्रॉपर्टी। साहिवाल में तकरीबन 550 के करीब गैर कानूनी और गैर रजिस्टर्ड शुदा सोसाइटियां बनाई हुई हैं। ठीक है, लेकिन जितनी सोसाइटियां हैं उनमें से तकरीबन 200 से 250 के करीब तो मालकान भाग चुके हैं, लोगों की कीमती पेमेंटें लेके, लोगों की जिंदगी में जमा पूंजियां लेके फरार हो गए, जो आज तक नहीं वापस आए। कोई आउट ऑफ कंट्री चला गया, किसी को नैब ले गई है, तो लोग रुल गए हैं। साहिवाल में सबसे ज्यादा सिविल कोर्ट में यही कॉलोनी और घरों और मकानात के केसेस चल रहे हैं। ठीक है सलीम साहब, आपने तहसीलदार का मौक़िफ़ लिया, वो क्या कहते हैं इस हवाले से? तहसीलदार साहब से 2 दफा मौक़िफ़ लेने के लिए उसके ऑफिस गए हैं, लेकिन तहसीलदार साहब एक दफा तो ताला लगा के मौका से फरार हो गए, एक दफा उन्होंने फोन पे कॉल का डिस्कनेक्ट कर दी जब टेलीफोनिक रब्ता किया गया। तहसीलदार साहब का बहुत ज्यादा असर रसूख है साहिवाल में। कुछ अर्सा पहले सबका डीसी साहिवाल जो आजकल चेयरमैन बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है मंजूर भट्टू साहब, वो साहिवाल आए थे, तो उन्होंने इसी तरह साबका रजिस्ट्रियों का जो तहसीलदार था राणा रफीक चौधरी रफीक, उसे उन्होंने बर्खास्त कर दिया नौकरी से। तो अभी ये नया तैनात हुआ है, तो इसी ने भी वही रवश बरकरार रखी। साहिवाल में तकरीबन तमाम सोसाइटियों में से कोई 100 के करीब है जो रजिस्टर्ड है, बाकी 400 गैर रजिस्टर्ड चल रही हैं, और भारी रिश्वत लेके दिन रात एक करके रजिस्ट्रियां लोगों की जा रही हैं। ठीक हो गया, ठीक है सलीम, शुक्रिया आपने अपडेट किया इस हवाले से। नासरीन, साहिवाल में तहसीलदार हयात ने तमाम कायदे ज़वाबित की धज्जियां उड़ा दी हैं। वहां के तहसीलदार ने अपने मन मर्जी से रजिस्ट्रियां करने के लिए प्राइवेट अमला भी तैनात कर दिया है। बताया जा रहा है कि शहरियों की करोड़ों अरबों की जो प्रॉपर्टी का तमाम रिकॉर्ड जो है वो प्राइवेट लोगों के सपोर्ट कर दिया गया है, और तस्वीरों में वाज़ेह देखा जा सकता है कि तहसीलदार की मौजूदगी में प्राइवेट अशखास जो है वो रजिस्ट्रियां कर रहे हैं, जिसकी वजह से शहरों में तशवीश की लहर दौड़ गई है और शहरों ने कमिश्नर साहिवाल, डिप्टी कमिश्नर से फिलफोर नोटिस लेने का भी मुतालबा किया है। और तहसीलदार से हमारे नुमाइंदे ने मौक़िफ़ लेने की कोशिश की, लेकिन वो अपने दफ्तर में कभी मौजूद नहीं होते और कॉल पे रब्ता करने पे वो कॉल डिस्कनेक्ट कर देते हैं। तो जनाब, जो कि वो बारीक रिश्वत लेके लोगों से, प्राइवेट लोगों से रजिस्ट्रियाँ करवाई जा रही हैं। प्रोग्राम में नेक्स्ट इश्यूज पे बात करते हैं, रुख करेंगे हम जतोई का। नाज़रीन, जतोई पुलिस से इंसाफ न मिलने पर साइल की डीपीओ दफ्तर के सामने खुदसोजी की कोशिश। जतोई के रहायशी हैं अरशद हुसैन, उन्होंने अपने ऊपर पेट्रोल डालकर खुद को आग लगा ली और ड्यूटी पर मौजूद हैं जो पुलिस एहलकारों ने आग पर काबू पाकर मुतासरा शख्स को अस्पताल में मुंतकिल कर दिया। और खुदसोजी की कोशिश करने वाले जो है वो शख्स का बीवी और ससुरालियों से झगड़ा चल रहा था। मुतासर शख्स ने अपने घर को आग लगाने पर मुकदमा दर्ज करने की भी दरख्वास्त दी थी और थाना जतोई पुलिस की तरफ से कार्रवाई न करने पर खुद को आग लगाकर खुदसोजी की कोशिश की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस सारे मामले की। हमारे साथ नुमाइंदा मौजूद हैं मलिक यूसुफ नज़ीर साहब। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, बताइएगा
क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी वालेकुम अस्सलाम। जी बिल्कुल, जतोई पुलिस से इंसाफ न मिलने पर शहर की डीपीओ दफ्तर के सामने खुद पर पेट्रोल छिड़ककर खुदसूजी की कोशिश का वाकया है। जतोई पुलिस से इंसाफ न मिलने पर शहर की डीपीओ ऑफिस मुजफ्फरगढ़ के दफ्तर के बाहर खुदसूजी की कोशिश। जतोई के रिहायशी अरशद हुसैन ने अपने ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगा ली। ड्यूटी पर मौजूद पुलिस एहलकारों ने बर वक्त आग पर काबू पाकर मुतासरा शख्स को बचा लिया है। डीपीओ ऑफिस मुजफ्फरगढ़ के सिक्योरिटी एहलकारों ने मुतासरा अरशद हुसैन को बर वक्त आग पर काबू पाकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। मुतासरा शख्स डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के बर्न यूनिट में जेर इलाज है। खुदसूजी की कोशिश करने वाले शख्स का बीवी और ससुरालियों से झगड़ा कर रहा था। मुतासरा शख्स ने अपने घर को आग लगाने पर मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त दी थी। थाना जतोई पुलिस की तरफ से कार्रवाई न करने पर दिल बर्दाश्त होकर खुद को आग लगाकर खुदसूजी की कोशिश की। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सैयद हसनैन हैदर ने वाकये का फौरी नोटिस लेकर एसएचओ जतोई से जो है वजाहत तलब कर ली है। इस पर मैं आप एक बात और भी आपको वाज़ेह करता हूँ कि गुज़िश्ता रोज भी डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सैयद हसनैन हैदर का महकमा पुलिस की बदनामी का सबब बनने वाले करप्ट पुलिस एहलकारों के खिलाफ कड़ा एहतसाबी अमल जारी है। रिश्वत लेने, शहरियों को ब्लैकमेल करके पैसे लेने का इल्जाम थाना जतोई में तैनात 2 ASI और 1 हेड कांस्टेबल को मुअत्तल करके महकमाना कार्रवाई का आगाज कर दिया है। महकमा पुलिस में बदनामी का सबब बनने वाले पुलिस एहलकारों के खिलाफ डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सैयद हसनैन हैदर का एहतसाबी अमल का सिलसिला जारी है। थाना जतोई में तैनात पुलिस मुलाजिमीन बिलाल अहमद ASI, मुश्ताक अहमद ASI, शहजाद हेड कांस्टेबल को शहरियों को ब्लैकमेल करने, बेगुनाह केसों में मुलव्वस करके रिश्वत लेने, जराइम पेशा अफराद के जरिए मंजिल लेने और यूट्यूबर जेली पीरों को पकड़कर FIA का खौफ दिलाकर मुख्तलिफ प्राइवेट मकानों में महबूस रखकर लाखों रुपए लेकर छोड़ने के इल्जाम में मुअत्तल करके महकमाना कार्रवाई का आगाज कर दिया है। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सैयद हसनैन हैदर ने कहा है कि महकमा पुलिस की बदनामी का सबब बनने वाले पुलिस मुलाजिमीन के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी, जबकि अच्छे शोहरत के हामिल पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई की जाएगी। जी ठीक है मलिक यूसुफ नज़ीर, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया इस इशू के हवाले से। नाज़रीन, जतोई की जो पुलिस है उनसे इंसाफ न मिलने पर साहिल की डीपीओ दफ्तर के सामने खुदसूजी की जो कोशिश की गई है उसको फौरन जो है वो पुलिस एहलकार ने अस्पताल मुंतकिल कर दिया। लेकिन उस शहरी की खुदसूजी करने की जो मेन वजह है महकमे पुलिस की जानिब से उनको जो कि वक्त पे कोई भी उनको रिस्पॉन्स ना मिलना, जिसकी वजह से उसने खुदसूजी करने की कोशिश की। तो जतोई की जो महकमे पुलिस है नाज़रीन वो वक्त पे ना तो इंसाफ फराहम करती है और दूसरी जानब जो जराइम की भी शरह वहाँ पर बढ़ती चली जा रही है, चोरी डकैती की वारदातें आम होती चली जा रही है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो तंग आकर इस तरह का कदम उठाने का हिम्मत करते हैं।